अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। मुझे अक्सर मेरे सब्सक्राइबर्स यही कहते हैं कि कोई भी वीडियो हमारे सामने आपकी तभी आती है जब हम उस मुसीबत में मुलव्वस होते हैं, और हमें लगता है कि आपकी वो वीडियो जो है ना वो एक साइन है हमारे लिए। तो प्रॉबेबली आज की जो ये वीडियो है ये भी आपके लिए अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई साइन है इंशाल्लाह। मुझे यकीन है कि आप में से बहुत से लोग ऐसी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं जिनके लिए उन्हें सोल्यूशन चाहिए, और मुझे इस बात का भी यकीन है कि मेरी ये वीडियो आपके उन प्रॉब्लम्स के लिए सोल्यूशन है। और मोस्टली लोग जो प्रॉब्लम्स रिपोर्ट करते हैं वो यही होती हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, या हम जो चाह रहे हैं वो काम नहीं हो रहा। तो याद रखिए कि अल्लाह ताला हर चीज़ का कोई ना कोई ज़रिया बनाता है, कोई दुआ आप तक पहुँचाने का भी कोई ना कोई ज़रिया बनाता है। मैंने इससे पहले भी आप लोगों को काफ़ी वज़ाइफ बताए हैं जिसमें आप लोग अपनी दुआ को कबूल करवा सकते हैं, अपने काम करवा सकते हैं, अपनी जायज़ हाजात और ख्वाहिशात पूरी करवा सकते हैं। लेकिन ये जो आज का वजीफ़ा है, एक तो ये बहुत अहम है और दूसरा ये बहुत आसान है उन लोगों के लिए जो ये भी कहते हैं कि हम लंबे वज़ाइफ नहीं कर सकते। ख़ासतौर पे वो ख़वातीन जिन्होंने घर में ज़्यादा टाइम देना होता है, बच्चे हैं उनको संभालना है और भी घर के बहुत सारे काम करने हैं। तो ये जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ, एक तो ये बहुत आसान है, इसे करना बहुत आसान है। दूसरा, इस वजीफ़े की बहुत ज़्यादा फजीलत है और इसके अंदर कोई ऐसी दुआ या ऐसी कोई सूरत नहीं है जो आपको बाकायदा याद करनी पड़े। जो चीज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आपको पहले से आती है। चलिए वक्त ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं कि हमने इस वजीफ़े को कैसे करना है। सबसे पहले तो जो भी आपकी कोई जायज़ ख्वाहिश है जो आप पूरी करवाना चाहते हैं, जो भी कोई आपकी जायज़ हाजत है वो आप पूरी करवाना चाहते हैं, अल्लाह ताला से मनवाना चाहते हैं, सबसे पहले आपने नमाज पढ़ने के बाद, ठीक है, कोई सी भी फ़र्ज़ नमाज जो आप पढ़ रहे हैं, चाहे फजर है, ज़ोहर है, असर, मगरिब है या इशा है, जिसके बाद भी आपके पास इतना टाइम हो कि आप इस वजीफ़े को आराम से कर सकें, आपने अपनी उस हाजत की नियत करनी है। और आपने ये नियत करनी है कि आप 1.25 लाख बार पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ये पढ़ेंगे। अब आपने साथ ही दिनों का तयन भी कर लेना है, यानी आपने दिन भी डिसाइड कर लेना है कि मैं इतने दिन में 1.25 लाख बार फिनिश करूंगा या करूंगी। और आप अपनी मर्जी से दिन यानी दिनों की तादाद जो है वो चूज कर सकते हैं। अब देखिए ये आप पे टोटल डिपेंड करता है कि आप कितने दिनों में 1.25 लाख बार फिनिश कर सकते हैं पहला कलमा। और पहला कलमा कोई लंबा भी नहीं है, बहुत आसान सा है, छोटा सा है। सो अपनी सहूलत और आसानी के मुताबिक आप अपने लिए नंबर ऑफ डेज डिसाइड कर लें, और उन नंबर ऑफ डेज में आपने 1.25 लाख बार पहला कलमा कंप्लीट करना है। अगर पहले कंप्लीट हो जाता है तो भी ठीक है, यानी दिन पीछे बच जाते हैं और आपका 1.25 लाख जो है वो पूरा हो जाता है। और अगर ऊपर हो जाते हैं, यानी कुछ लोग जो हैं वो कम दिन चूज़ करते हैं लेकिन किसी वजह से नहीं कर पाते, तो आप डेज को बाद में एक्सटेंड भी कर सकते हैं। इसमें किसी किस्म की कोई बंदिश नहीं है, पर कोशिश करें कि जो नंबर ऑफ डेज आपने डिसाइड किया है आप उसमें 1.25 लाख बार पूरा कर लें। और 1.25 लाख बार आप घबराएं नहीं। फ़र्ज़ नमाज के बाद जब भी आपको टाइम मिलता है तो आप जितनी तस्बीह पढ़ सकते हैं आप पढ़ लिया करें। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जितना आप पढ़ सकें आप अपनी सहूलत के मुताबिक पढ़ लिया करें, और उसे चाहे नोट डाउन कर लिया करें, लिख लिया करें, या याद रख लिया करें कि मैंने इतना पढ़ लिया है। आजकल वो डिजिटल काउंटर्स भी आते हैं जिसके ऊपर बाकायदा नंबरिंग में लिखा जाता है कि आपने कितनी पढ़ाई की है या कितनी तस्बीह पढ़ी है, तो आप बेशक वो ले लें या कहीं और लिख लिया करें। और ये काम आपने किसी से भी बात किए बगैर करना है, ठीक है। ये नहीं करना कि आप साथ अपने काम भी कर रहे हैं, बातें भी कर रहे हैं। इसलिए मैंने आपको यहाँ पर ये सहूलत दी है कि आप अपनी मर्जी से नंबर ऑफ डेज जो है उन्हें डिसाइड कर लें, और जब जब आपको मौका मिले आप उसमें पढ़ लिया करें। और चाहे आप हर नमाज के बाद कर लें, या आपकी मर्जी है, या रात को अगर आपको टाइम मिलता है तो आप रात में कर लें, दिन में फजर की नमाज के बाद आपको टाइम मिलता है तो उस वक्त कर लें। ये आप पे टोटली आप पे डिपेंड करता है। सो इसमें कोई भी फिक्स टाइमलाइन नहीं है, जो कि बहुत बड़ी सहूलत है आपके लिए। लेकिन आप देखेंगे कि मैंने बहुत ज़्यादा लोगों से यही सुना है कि वो जब इसकी नियत करते हैं और इसको शुरू करते हैं, इस अमल को शुरू करते हैं, इस वजीफे को शुरू करते हैं, उनका 2 से 3 दिन के अंदर ही काम हो जाता है। 1.25 लाख तक उन्हें पहुंचना ही नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ पर एक शर्त है कि अगर आपका काम पहले हो जाता है और अभी आपकी तस्बीह पूरी नहीं हुई, फिर भी आपने अपनी तस्बीह अपना काम मुकम्मल हो जाने के बावजूद मुकम्मल करनी है। यानी वो 1.25 लाख आपने पूरा करना है, आपने बीच में छोड़ नहीं देना वजीफे को। लिटरली मैंने मुआज़ात होते देखे हैं और ज़्यादातर लोगों के साथ यही हुआ है कि उनका काम पहले ही हो जाता है माशाल्लाह। एक खातून थी तो वो मुझे बता रही थी कि उन्होंने अभी सिर्फ 3000 बार ही पढ़ा था, तो जो उनकी जायज़ ख्वाहिश थी वो पूरी हो गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। और सबसे बड़ी बात कि इसकी अफादियत से
کلمے کو پڑھنے کی افادیت سے آپ آلریڈی جو ہے وہ آشنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس کے کتنے فوائد ہیں, صرف دنیا میں ہی نہیں, آخرت میں بھی. آخرت میں بھی ہماری بچت کا باعث یہ کلمہ ہی ہوگا. اور جتنی محبت, پیار اور آپ عقیدت سے پڑھیں گے اتنی ہی زیادہ اس کی پوٹینسی ہوگی, اتنا ہی زیادہ اس کی فضیلت سے آپ کو فائدہ ہوگا. اور میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ جو بھی آپ کی حاجت ہے, ایک تو اس میں نیکی ہونی چاہیے, وہ نیک نیت یعنی اس سے کسی کو نقصان نہ پہنچ رہا ہو, اور دوسرا یہ کہ آپ کا ایمان بہت پکا ہونا چاہیے. چلیے کلمے کی بات پر میں آپ کو کہ اس کی کس قدر فضیلت اور کتنی طاقت ہے, اس پہ میں آپ کو ایک سچا واقعہ بتاتی ہوں. کہ ایک بار ایک بہت بڑے بزرگ تھے, تو وہ لوگوں کو درس دیا کرتے تھے اور تبلیغ کی باتیں کیا کرتے تھے, اللہ کی باتیں کیا کرتے تھے, اللہ کا کلام جو تھے وہ آگے پہنچاتے تھے. اور وہ اکثر یہ کہتے تھے کہ کلمے میں اتنی طاقت ہے کہ اگر یہ پڑھ کر تم پانی پہ بھی چلنا شروع کر دو تو تم ڈوبو گے نہیں. تو ایک بار کیا ہوا کہ وہ ایک کشتی والا تھا, اس کے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کر رہے تھے. تو کشتی میں کسی وجہ سے سوراخ ہو گیا اور کشتی میں پانی بھرنے لگا اور کشتی ڈوبنے لگی. وہ جو کشتی والا تھا وہ ان بزرگ کی باتیں بھی سنا کرتا تھا, وہ اکثر ان کا آواز سنا کرتا تھا. تو اس نے کہا آپ ہی تو کہتے تھے کہ اگر کلمہ پڑھ کر پانی پہ چلیں گے تو ہم ڈوبیں گے نہیں, تو اب کیوں نہیں ہم ایسا کر سکتے. تو وہیں پہ وہ جو بزرگ تھے ان کا ایمان ایک دم سے اتنا وہ ڈگمگا گیا اور کچا پڑ گیا کہ کہنے لگے کہ وہ تو صرف واز کی باتیں ہیں, مجھے کیا پتا ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اب دیکھیں کس قدر ایمان کمزور ہو گیا. لیکن وہ جو کشتی والا تھا اس کا ایمان بہت پکا تھا. اس نے کہا کہ مجھے اس بات پہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کلمہ جو ہے, یہ پہلا کلمہ جو ہے یہ بہت طاقتور ہے. اور اس نے کلمہ پڑھا, بہت دل سے کلمہ پڑھا اور پانی پہ چلنے لگا. اور وہ پانی پر سے چل کر ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا گیا, خشکی پہ چلا گیا اور بچ گیا. اور وہیں پر وہ جو بزرگ جو بڑی بڑی باتیں کیا کرتا تھا اور اس کا ایک دم سے ایمان اتنا کمزور پڑ گیا, وہ ڈوب گیا. تو اصل بات اور اصل طاقت جو ہے نا وہ ایمان کی ہوتی ہے. وہ آپ کے دل کے اندر جو طاقت ہے نا آپ کی حاجت پوری کروانے کی, آپ یہ اگر سوچتے ہیں کہ میری حاجت تو لازمی پوری ہو ہی جائے گی, میرا رب سن رہا ہے, تو پھر آپ کی حاجت پوری ہو کے رہے گی. اور جب ہم اللہ کے کلام کو, اللہ کی ذات پر پورا یقین کر کے اس چیز کو پڑھتے ہیں نا, تو اس میں صرف فائدہ ہی حاصل ہوتا ہے. اور یہ جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے یہ بہت زیادہ کارآمد ہے, بہت فضیلت ہے اس کی, اور پریکٹیکلی میں نے بہت زیادہ لوگوں کو کرتے دیکھا ہے اور اس سے فائدہ حاصل کرتے دیکھا ہے. اور اس سے پہلے کہ آپ 1.25 لاکھ تک پہنچے, میں نے جیسا کہ پہلے کہا ہے کہ زیادہ تر لوگوں کا کام ہو جاتا ہے. اور اسے ضرور کمپلیٹ کریں بعد میں بھی, اور پھر مجھے فیڈ بیک ضرور دیا کریں. بہت سارے لوگ مجھے ماشاءاللہ فیڈ بیک دیتے ہیں اور مجھے بتاتے ہیں کہ ہمارا یہ کام جو ہے نا ہمارا اس وظیفے کو اپلائی کرنے سے پہلے ہی ہو گیا تھا. میں کسی دن اس پہ علیحدہ سے ویڈیو بناؤں گی جس میں آپ کو وہ سارے کمنٹس دکھاؤں گی ان اپنے سارے سبسکرائبرس کے جنہوں نے بتایا ہوا ہے کہ آپ ہی ہمارے آپ نے یہ جو وظیفے بتائے تھے ہمارے کام ہو گئے. تو ماشاءاللہ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اور میں بہت دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس چیز سے جو ہے نا فائدہ حاصل کروا. اور جتنے بھی عمل اور وظائف میں آپ کو بتاتی ہوں انہیں آگے ضرور شیئر کیا کریں, کیونکہ اگر کسی کا فائدہ ہوگا تو اسے جب فائدہ ہوگا, کیونکہ صدقہ جاریہ ہے, تو اس کا آپ کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس چیز کا ثواب دے گا. اور میں خود سے کچھ نہیں بتاتی, میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں وہی بتاؤں جو میرے اللہ کو پسند ہے, جو میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے, جو انسانیت کے لیے بہتر ہے. تو کمنٹس میں بھی جو ہے اپنے کمنٹس ضرور دیا کریں اور بتایا کریں اگر آپ کا کوئی بھی پرابلم ہے. میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں ہر کمنٹ کا جواب دوں. کسی وجہ سے کسی کمنٹ کا جواب نہ بھی دے سکوں تو آفٹر سم ڈیز میں دے دیتی ہوں. تو اس عمل کو ضرور کر کے دیکھیں اور اپنی نیک خواہشات کی تکمیل کے لیے یہ وظیفہ ضرور کریں, دوسروں کو بھی بتائیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. اللہ تعالیٰ نے زندگی بہت, اگر آپ دیکھیں تو بہت چھوٹی سی ہے, تو اگر اس میں ہم اللہ تعالیٰ کے کلام سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں نا, تو یہ ہمارے لیے دنیا میں بھی طاقت اور سرخروئی کا باعث بنے گا, اور آخرت جو ہے اس میں بھی ہمیں کامیابی حاصل ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر.